अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता है विद अंजुम इब्राहिम। ख़वातीन हज़रात, आज हमारे साथ डॉक्टर हफीज़ पाशा हैं, जो हम डिस्कशन जो है वो हम करेंगे ऑन द स्टेट ऑफ द इकॉनमी, कि क्या जो ट्रेंड जो ट्रफ जो था, डाउन टर्न बहुत नीचे की तरफ चला गया था इकॉनमी का, क्या उसमें कुछ बेहतरी आई है, या क्या वो जो ट्रेंड है वो इट इज़ गोइंग टुवर्ड्स एन इम्प्रूवमेंट और नॉट। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। जी, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, तीन चीज़ें जो हैं उनमें लग रहा है कि कोई पॉजिटिविटी आई है। एक तो जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की जो नेगेटिविटी थी वो काफ़ी हद तक कम हुई है, बल्कि अंडर 1% ग्रोथ हुई है, जो पिछले साल एज यू नो इट वाज आई थिंक नेगेटिव 25%, एंड दिस इज़ इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि जो क्रेडिट है टू प्राइवेट सेक्टर वो मैसिवली डिक्रीज़ हुआ बिकॉज ऑफ गवर्नमेंट बोरोइंग। दूसरा जो है वो आपको वी हेयर ऑफ इट एवरी डे कि जो ये स्टॉक मार्केट है इट्स रीचिंग न्यू हाइट्स एवरी अदर डे, एंड दैट आई थिंक इज़ अ वेरी वेरी पॉजिटिव फीचर। तीसरा जो है वो एग्रीकल्चर आउटपुट जो है वो बहुत ही बेटर देन एक्सपेक्टेड हो रही है, एंड अ लॉट ऑफ पीपल से इट्स बिकॉज ऑफ फ्लड्स जब होते हैं तो नेक्स्ट ईयर जो सॉइल होता है वो बहुत सरखेज़ हो जाता है। बट ये तीन तो हमें थोड़े बहुत नज़र आ रहे हैं फैक्टर्स, एंड फाइनली द फोर्थ वन इफ़ यू विल इज़ दैट हमारी जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो भी कंटेन हुआ है। योर थॉट्स सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने मेरे ख्याल से आगाज में एक बहुत अहम मसले के बारे में जिक्र किया है। ज़रूर हम सब की ख्वाहिश तो यकीनन ये है कि जो माशी हालात हद से ज़्यादा ख़राब हो चुके थे उनमें कुछ बेहतरी होने का सिलसिला अगर शुरू हो जाए तो बहुत अच्छा होगा। आपने 2-3 पॉजिटिव इंडिकेटर्स बताए हैं। साथ साथ मैं ये कहते चलूं कि पहला क्वार्टर जो है इस साल का 2023-24 का, और पहली दफा पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने क्वार्टरली एस्टिमेट्स किए हैं जीडीपी के, माशाल्लाह हमें उनका शुक्रिया अदा करने चाहिए। ये बहुत बड़ा स्टेप फॉरवर्ड है। और उन्होंने ये कहा है कि पहले क्वार्टर में पाकिस्तान की इकॉनमी की शरह नमू 2.17% रही है, यानी कि पॉजिटिव है। और पिछले साल उन्होंने रिवाइज करके अब ये कहा है कि पिछले साल का शरह नमू जो है वो मंफी था। So it was also a very low base, right, Dr. Sahab? It was such a low base that it was the only way was slightly up, right? Up, absolutely. अब ये बात, अब उसमें भी आप देखिए कि उन्होंने जो अदाद शुमार पेश किए हैं फर्स्ट क्वार्टर के, उसमें आप यकीनन आपने बिल्कुल ठीक फरमाया कि मेजर क्रॉप्स जो हैं उनमें डबल डिजिट इजाफा है माशाल्लाह, कपास में और चावल में। दूसरी तरफ आप ये देखिए कि हमारे लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में तकरीबन फ्लैट है, बहुत ही छोटा इजाफा है। और अलबत्ता जो हमारा सर्विसेज सेक्टर है जो कि तकरीबन 60% है हमारे इकोनॉमी का, वो मंफी अभी तक है। और उसमें 2-3 शोबे ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा मंफी हैं इस वक्त, 12 से 15%। और वो कौन से शोबे हैं? एक सब शोबा जो है वो हैरत अंगेज बात, फाइनेंस एंड इंश्योरेंस, यानी कि ये जो हमने सरे सूद को आसमान तक पहुंचा दिया है उसकी वजह से बैंकिंग सेक्टर में बहुत एक्यूट बोरिंग की कमी हो रही है। और आपने खुद इसका जिक्र किया कि प्राइवेट सेक्टर नेगेटिव में चले गया बोरिंग के लिहाज से। जी। और दूसरा उन्होंने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन सेक्टर में बहुत कमी बताई है। तो एक बड़ा मिक्स सा पिक्चर है। ओवरऑल थोड़ा सा आगाज है, बट अभी हमें इंतजार करना पड़ेगा। और एक बात और कहते चलूं कि आपने करंट अकाउंट डेफिसिट का जरूर जिक्र किया, मगर विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट हम सबको ये अंदाजा हो रहा है कि अभी भी स्टेट बैंक बड़े सलीके से दरामदात को कंट्रोल कर रहा है। सही।
اور یہ بات ہوئی تھی IMF کے ساتھ کہ ہم مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ پالیسی لائیں گے اور درآمدات کو فزیکلی ریگولیٹ نہیں کریں گے، مگر لگتا یہ ہے کہ ریگولیشن جاری ہے۔ مگر ایک بہت بڑی پریشان کن بات یہ ہے کہ دو حصے ہوتے ہیں آپ کے توازن ادائیگی کے، ایک ہے آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ جو یس بہت کم ہو چکا ہے، نیگیٹو بہت کم ہے، اور اس کی بہت بڑی وجہ امپورٹس کی کنٹرول ہے۔ دوسری طرف جو پریشان کو کہ فائنینشیل اکاؤنٹ اکتوبر میں نیگیٹو ہو گیا ہے، منفی ہو گیا ہے۔ کیوں ہوا؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آپ کو نیا پیسہ باہر سے نہیں مل رہا ہے اور پرانے قرضوں کی واپسی آپ کو کرنی ہی کرنی ہے، تو نتیجہ یہ ہے کہ آپ کے جو فائنینشیل اکاؤنٹ ہے وہ منفی ہو گیا ہے اور پورا توازن ادائیگی بھی منفی رہا ہے۔ اور اس کی وجہ سے آپ دیکھیے کہ پچھلے ہفتے بھی آپ نے دیکھا کہ ریزروز میں $200 ملین سے زیادہ کمی آئی ہے۔ So with all due respects, it is too early to conclude کہ پازیٹیو ہے، ابھی بھی مکسڈ پکچر ہے، بس ہم سب کی دعا یقیناً یہ ہے کہ پازیٹیو ہو جائے۔ رائٹ، بٹ یہ جو آپ نے مینشن کیا کہ باہر سے جو ہمیں نہیں مل رہا، بوروئنگ جو ہماری تھی، جو بجٹڈ تھی، کمرشل بوروئنگ جو بجٹڈ تھی، جو ہماری ڈیٹ ایکوٹی سکوک یورو بانڈس جی کی جو ایشوئنس ہے وہ ڈیفر ہو گئی ہے۔ اس میں میرے خیال میں ٹوٹل اباؤٹ 5 to 6 بلین ڈالرز انہوں نے رکھے تھے، اس سال بجٹ کیا تھا، اور وہ اوبیسلی ڈار صاحب نے رکھے تھے، اینڈ he obviously is no longer accountable for anything۔ یہ جو چیزیں ہیں ڈاکٹر صاحب، یہ جو کیئر ٹیکر فائنانس منسٹر ہیں انہوں نے ایک پریس بریفنگ میں بتایا تھا کہ ہم اس کو نہیں کر سکتے کیونکہ the rate of interest is too high۔ میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ why do you think that the fund normally اگر آپ فنڈ کے پروگرام میں چلے جائیں، اسپیشلی اگر آپ کا پھر فرسٹ ریویو بھی سکسیزفل ڈکلیئر کر دے فنڈ، تو why is it that bilaterals and multilaterals and most particularly the rating agencies جو ہیں وہ ہماری ریٹنگ بڑھانے کو تیار نہیں ہے تاکہ ہمارا جو ریٹ ہم جو پے کرتے ہیں for foreign borrowing وہ ذرا کم ہو؟ بات دراصل یہ ہے کہ اس وقت آپ کا جو ایکسٹرنل ڈیٹ یعنی کہ باہر کے جو قرضوں کا بوجھ ہے جی وہ بہت بڑھ چکا ہے، $130 ارب کے لگ بھگ پہنچ چکا ہے۔ اور ایک طرف تو یہ ہے، دوسری طرف آپ دیکھیے کہ ہمیں سالانہ جو باہر سے پیسوں کی ضرورت ہے تاکہ ہم اپنے تجارتی خسارہ اور قرضوں کی واپسی کر پائیں اور ریزروز میں کچھ اضافہ کر لیں، تقریباً 20 سے 22 ارب ڈالر کی ضرورت ہے، اگرچہ کچھ رول اوورز ہو بھی جائیں جو کہ ہو چکے ہیں، رائٹ؟ ابھی سعودی عربیہ نے کر لیا ہے، UAE نے کر لیا، چائنا نے کیا ہے، اس کے باوجود ہمیں 20 سے 22 ارب ڈالر کی ضرورت رہتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ IMF پروگرام ہے، اور مگر آپ یہ دیکھیے کہ IMF پروگرام ہونے کے باوجود اس پروگرام کے دوران آپ جولائی کے بعد سے دیکھیے کہ 1.5 سے 2 ارب ڈالر ریزروز میں کمی آ چکی ہے، اور ٹارگٹ یہ ہے کہ سال کے اینڈ تک اس پروگرام کے تحت پاکستان کے ریزروز 9 ارب ڈالر تک پہنچیں، اس وقت وہ 7 تک گر چکے ہیں۔ دوسری طرف جو پریشان کن بات یہ ہے کہ ملٹی لیٹرلز جو ہیں، چاروں ڈیولپمنٹ بینکس جو ہیں، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، آپ کا ورلڈ بینک، آپ کا ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک اور اسلامک ڈیولپمنٹ بینک، یہ 4 میجر سپورٹرز ہیں پاکستان کے کنسیشنری فائنینس کے۔ سال بھر میں ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ 6.5 سے 7 ارب ڈالر ان 4 بینکوں سے آئیں گے۔ پہلے 5 مہینے میں کھینچ کھانچ کے $550 ملین صرف آئے ہیں ان سے، تو یعنی کہ ملٹی لیٹرلز بھی پیچھے جا چکے ہیں۔ بائی لیٹرلز تو یہ دیکھیے کہ چائنا نے تو فنڈنگ کرنا تقریباً بند کر دیا ہے، ہمارا سب سے بڑا فائنینسیئر بائی لیٹرل چائنا تھا،
تو with all due respects اس وقت IMF نے خود اپنے جو ریویو نوٹ لکھا ہے اس میں کہا ہے کہ ہمیں اس بات کی پریشانی ہے کہ پاکستان کو باہر سے پیسے نہیں آ رہے ہیں اور IMF پروگرام ہونے کے باوجود نہیں آ رہے ہیں. تو حالات اس لیے میں کہہ رہا ہوں with all due respects to the caretaker government and false sense of complacency مت کریٹ کریے and don't add to it by making these announcements کہ SIFC اللہ کے فضل سے $25 ارب اگلے کچھ ہفتوں میں لے آئے گا. کاش لے آئے مگر ابھی تک تو ایسا ہوا نہیں ہے. جون تک ہم دیکھتے آئے ہیں جون کے بعد سے. تو لہٰذا one has to be careful at this time. ایکسپیکٹیشنز کو ٹیمپر کرنی چاہیے تھوڑی بہت. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہے. پلیز اسٹے ود us if you can. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. ڈاکٹر صاحب آپ سے میرا یہ سوال ہے, اینڈ obviously it's not purely in the realm of economics, but there is a perception in this country, maybe it is sort of being strengthened by the political parties, but وہ کہتے ہیں کہ یہ جو رکاوٹ ہے یا جو bilaterals اور multilaterals ابھی ملک میں نہیں آنا چاہ رہے, they don't want an engagement or to invest in this country or to sort of extend loans to this country, وہ اس واسطے کیونکہ caretaker set up ہے and they are all waiting for elections. How much would you agree with that assessment? دیکھیے with all due respects یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے کہ کیئر ٹیکر حکومت میں آپ کو ایک بڑی انٹرسٹنگ سی بات بتا دوں. 19 میں جب میں کچھ حکومت میں تھا تو آپ کو حیرت ہوگی کہ IMF کا پروگرام ختم ہو چکا تھا اور کیئر ٹیکر حکومت نے نیگوشیٹ کر کے ایک نیا فار نیگوسیشنز. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی بات ہے. بات یہ ہے کہ آپ کے جو اعداد شمار ہیں, آپ کے جو گیپس ہیں, آپ کا جو فائنینسنگ ریکوائرمنٹ ہے وغیرہ, وہ اس حد تک بڑھ چکے ہیں اور اس حد تک خطرناک ہو چکے ہیں, اگر آپ اجازت دیں مجھے یہ لفظ استعمال کرنے کی, کہ نیچرلی the international especially the private financiers وہ تو ہٹ چکے ہیں. آپ کے بانڈ فلوٹیشن اور کمرشل بورونگ غیر ممکن سے ہو چکا ہے. مگر اب جو نئی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ملٹی لیٹرلز اور بائی لیٹرلز بھی اپنے ہاتھ پاکستان سے کھینچ رہے ہیں, اور IMF نے خود اس بات کو اپنے پریس نوٹ میں اس کا ذکر کیا ہے. They did allude to it. One related question, ڈاکٹر صاحب, وہ یہ ہے کہ I mean the IMF itself as an institution is also evolving, اور اگر آپ نوٹ کریں تو جو 2019 کا جو IMF کا جو سائن ہوا ایگریمنٹ جو سائن کی تھی حفیظ شیخ صاحب نے, اور اس وقت میرے خیال میں وہ نیولی اپوائنٹڈ رضا باکر تھے گورنر اسٹیٹ بینک کے, تو ان دونوں نے جو سائن کی تھی اس سے پہلی بار ہمیں پتہ لگا کہ جو فنڈ ہے وہ اپ فرنٹ کنڈیشنز کرے گا. وہ دے آر نو لانگر مطلب ان کو کوئی کمفرٹ لیول نہیں ہے کہ ہماری جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ جو پلیج کرے گی وہ کرے گی. ڈو یو تھنک دیر از دیٹ ایلیمنٹ ایز ویل؟ آئی تھنک دیر جو پچھلے پروگرام میں ہوا جی, جو ایک لحاظ سے آپ کہیں کہ 23واں پروگرام تھا, اس میں جو تبدیلی آتی رہی تقریباً ہر دوسرے مہینے میں, ہماری جو PDM کی حکومت تھی ان کی پالیسیز میں, خاص طور پہ ایکسچینج ریٹ پالیسی, ڈاکٹر صاحب those are all associated with اسحاق ڈار. I mean وہ جو مفتاح اسماعیل صاحب تھے. جی, مگر بات یہ ہے کہ ایک حکومت اگر اس طرح اپنے پالیسیز میں ریپڈلی بڑے بڑے تبدیلیاں لاتی ہے تو کریڈیبلٹی آپ کی ختم ہو جاتی ہے. اور حیرت کی بات ہے, اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں ہم کہ اس پروگرام نہ ہونے کے باوجود پاکستان جا کر
पेरिस में शहबाज शरीफ IMF के साहब साथ ने जी he did a wonderful job. मगर डॉक्टर साहब एक और चीज़ मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ. I know I'm going a bit more towards the political side, but I think this is necessary. क्या आपका ख्याल है, because obviously नवाज शरीफ का जो ट्रस्ट है with इसहाक डार, it seems very firm. Do you think that there is also a concern amongst bilaterals and multilaterals कि अगर नवाज शरीफ साहब, who is supposed to be the most likely victor in the next elections, do you think उनका ख्याल है कि फिर इसहाक डार साहब आएंगे तो सारा फिर उलट पुलट हो जाएगा, तो why should we throw good money after bad at this time? ये हो सकता है, यकीनन ये हो सकता है, इसलिए कि जो लास्ट एक्सपीरियंस रहा है हमारे खास तौर पे आपके जो लेंडर्स का पाकिस्तान के साथ वो जरा नामुनासिब रहा है, और ये आप जो कह रही हैं कि ये परसेप्शन यकीनन हो सकता है, ये परसेप्शन हो सकता है उनका हमारे लिए नामुनासिब रहा होगा, बट हमारे भी फाइनेंस मिनिस्टर जो थे इसहाक डार, उन्होंने भी कोई कसर नहीं छोड़ी नामुनासिब एफर्ट करने की. नाउ डॉक्टर साहब, लेट्स कम बैक टू इकोनॉमिक्स. यू नो, हमने बात की है इन टर्म्स ऑफ सम मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स. आई वुड नाउ लाइक टू गो टू इन्फ्लेशन. आपको पता है कि नवंबर की जो हेडलाइन इन्फ्लेशन थी वो 29.2% थी. डिस्काउंट रेट हमारा अभी तक 22% है, विच इज़ क्लोजर टू द कोर इन्फ्लेशन देन इट इज़ टू द हेडलाइन इन्फ्लेशन. आपका ख्याल में इज़ देयर एनी चांस दैट, आपको ये भी याद होगा कि जो पिछला प्रोग्राम था बाकर साहब ने तो कह दिया था हेडलाइन इन्फ्लेशन से हम लिंक करेंगे. डू यू थिंक देयर इज़ एनी पॉसिबिलिटी कि ये जो डिस्काउंट रेट है ये बढ़ाया जाएगा इन द नियर फ्यूचर? And if so, would you support it? मेरा नहीं ख्याल है कि आपका जो पॉलिसी रेट है उसमें वाज़े तौर पर इजाफा होगा. और मेरे ख्याल से इस वक्त जो बात परेशान कुन है वो ये है कि अफरात ज़र की रफ्तार में कोई वाज़े तौर पर कमी नहीं आ रही. और मैं आपको एक और बात कहता चलूँ कि जो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने जो एस्टिमेशन किया है अफरात ज़र का जी, वो नुमाया तौर पर कम है, अंडरस्टेट किया हुआ जी. कितना एक आपका ख्याल में? देखिए, अगर आप गैस टैरिफ्स की इजाफे को ठीक से ले लें और घरों की रेंट्स को ठीक से ले लें तो इस वक्त अफरात ज़र जो है वो 37 से 40% की रेंज में है. ये हेडलाइन इन्फ्लेशन है. बट वो जो सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है जी, वो वीकली जो होता है वो तो कंसिस्टेंटली जो आप फिगर दे रहे हैं उतना ही होता है. जी बिल्कुल होता है, इसलिए कि उसमें उन्होंने गैस टैरिफ का इजाफा 1100% लिया है, मगर अब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में इजाफा 500% के करीब लिया है. ये तकरीबन 600% का फर्क जो है अर्बन कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को 6% बढ़ा देता है. ओके, सिर्फ एक. ओके डॉक्टर साहब, ये जो इन्फ्लेशन है ये दिस इज़ ऑब्वियसली हर्टिंग ऑल इनकम ग्रुप्स, चाहे वो लो इनकम ग्रुप हो, मिडिल इनकम हो, लोअर मिडिल हो, सबको बहुत बुरी तरह अफेक्ट कर रहा है. ये कितनी देर तक सस्टेनेबल है? वी कीप टॉकिंग अबाउट सस्टेनेबल मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स, बट हाउ मच इज़ इट सस्टेनेबल एट अ हाउस होल्डर लेवल? बात दरअसल ये है कि हमारा अंदाज़ा ये है कि एक तो के साथ साथ आपने देखा कि बेरोजगारी में नुमाया तौर पर इजाफा हुआ है. सही. और हमने जो एस्टिमेशन की है, हमारा अंदाज़ा ये है कि तारीख का सबसे ऊंचा लेवल है इस वक्त आपकी बेरोजगारी का तकरीबन 10%, यानी कि तकरीबन 70 लाख वर्कर्स अनएम्प्लॉयमेंट है. और दूसरी तरफ हमारा एस्टिमेट ये है कि गुर्बत के लकीर के नीचे जी इस वक्त, मुझे इतना अफसोस है आपसे कहते हुए जी, तकरीबन 11 करोड़ लोग पाकिस्तान के 24 करोड़ में से गुर्बत के लकीर के नीचे जा चुके हैं. कब तक ऐसा चलेगा? एक और मैं स्टैटिस्टिक आपको पेश कर दूं, और वो ये है कि हमारे जो नौजवान हैं कितने ऐसे कुछ नहीं कर रहे. इसमें कितना इजाफा है? ये पिछले
4 साल में तकरीबन 2 गुना हो गया है। और इस वक्त आपको हैरत होगी 1,50,00,000 नौजवान पाकिस्तान के कुछ नहीं कर, आइडल हैं। ये बहुत खतरनाक सिचुएशन है, इसके आगे मैं कुछ कहना नहीं चाहता। Right. We'll take a short break here. Please stay with us. वेलकम बैक लेडीज़ एंड जेंटलमैन। डॉक्टर साहब, आपका एक आर्टिकल छपा था बिजनेस रिकॉर्डर में जो मैंने पढ़ा था। इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज उसमें एक्चुअल फैक्टर आ रहा था जो एक्चुअल जो शुड बी अंडर कंसिडरेशन, वो ये था कि जो हमारा टैक्स टू जीडीपी रेशो है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट रेशो है, जो कि क्रिटिकल होता है टू डिटर्मिन कि आपकी कलेक्शंस अच्छी हैं कि नहीं हैं, वो हमारा 10% से कम ही है फॉर द पास्ट क्वाइट अ फ्यू ईयर्स। और अगर आप नोट करें तो इफ़ यू लुक एट दैट फिगर नेक्स्ट टू द ड्राइव ऑफ ऑल गवर्नमेंट्स इंक्लूडिंग, मतलब है कि ये गवर्नमेंट तो ऑलरेडी वो करती जा रही है, वही डिसीजंस ले रही है जो पिछले वो जो फाइनेंस बिल में है। ऑब्वियसली दे आर उनका मैंडेट नहीं है कुछ और, बट जो हमारी वो जो फोकस है वो इंक्रीजिंग रेवेन्यू पे है, और जो इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं वो कोई 80-85% हो गए हैं ऑफ टोटल कलेक्शंस। तो ये इससे भी तो डॉक्टर साहब पॉवर्टी बढ़ रही है, बिकॉज यू नो द इनडायरेक्ट टैक्स इज सो हाई, यू आर टैक्सिंग द पुअर। एंड जी बिल्कुल। और ये बात ये है कि हमें ये समझना पड़ेगा जी कि क्यों हमारा टैक्स का रेशियो जो है हमारी इकोनॉमी के साथ वो तकरीबन 9.5% पर आके गिर चुका है, और कुछ साल पहले ये 11.5% तक था। इवन दैट इज नॉट गुड। हाँ जी, वो भी कोई खास अच्छी हमने जो रिसर्च किया है पाकिस्तान पर, और इस पे तो मैंने 1-2 PhDs भी करवाए हैं जी। पाकिस्तान का टैक्स टू जीडीपी रेशियो एक मुनासिब लेवल अगर होना है तो 15% होना चाहिए। बेशुमार मरात, रेवेन्यू कंसेशंस, पूरे सेक्टर्स आपके एग्जेम्प्ट और नॉन टैक्स हुए हैं। मैं आपको एक बहुत अहम अदाद शुमार पेश करना चाहता हूं कि हमारा जो बड़ा जो सनती शोबा है जी, उस पर बोझ बाकी शोबों से 4 गुना है, 4 गुना। तो हमने एक सेक्टर को ओवर टैक्स किया है, बाकी आपका ज़री शोबा और आपका सर्विसेज शोबा में टैक्सेस बहुत कम है। एग्रीकल्चरल इनकम टैक्स तो ना होने के बराबर है, और सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज, प्रॉपर्टी टैक्सेस वगैरह बहुत कम है। बहुत गुंजाइश है, और ये सिर्फ प्रोग्रेसिव टैक्सेस की मैं बात कर रहा हूं जिसके इजाफे की शिद्दत से जरूरत है। हमने पिछले बेशुमार कंसेशंस दिए हुए हैं सालों में, इन सब को खत्म करने का वक्त आ गया जी। एंड डॉक्टर साहब, अगर देखें आप जो फंड के जितने भी प्रोग्राम्स हैं पिछले 3-4-5 तो मैंने भी देखे हैं, वो दे आर ऑल टॉकिंग अबाउट एंडिंग एग्जेम्पशंस, दे आर ऑल टॉकिंग अबाउट वाइडनिंग द टैक्स नेट, और वो कोई गवर्नमेंट नहीं करती। जी यही तो मसला है। दिस इज व्हाट वी कॉल एलीट कैप्चर। दैट्स राइट। कब तक चलेगा ये एलीट कैप्चर इस मुल्क पर? और डॉक्टर साहब, अदर टैक्सेस में भी अगर आप देखें तो इस साल जो बजट किया गया है, पेट्रोलियम लेवी विच एज यू नो इज अनदर इनडायरेक्ट टैक्स, अदर टैक्सेस में वो 30% ऑफ टोटल अदर टैक्सेस है। Of course the bulk जी, and that again is a burden on the poor more than on the rich. Absolutely। उसकी वजह ये है कि जो आपका हाई स्पीड डीजल खास तौर पर इस्तेमाल होता है वो खाने पीने अशिया पर 40 से ज्यादा फीसद इस्तेमाल होता है ट्रांसपोर्टेशन में, और उसका बोझ जाके गरीब तबके पे ज्यादा पड़ता है। Okay, we've talked about elite capture in terms of you know taxes and collection, the revenue collection of the government. अब डॉक्टर साहब, let's talk about elite capture in expenditure. मतलब है कि जो आपका बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है which is essentially direct cash, mostly direct cash disbursements जो होती हैं बेनिफिशरीज़ को, और वो बेनिफिशरीज़ बहुत अच्छी तरह आइडेंटिफाई हुए हैं। आई थिंक कर्टसी डॉक्टर सानिया निश्तर, वो जो वो
جی وہ جو دیٹس اباؤٹ 2% آف ٹوٹل کرنٹ ایکسپینڈیچر, اور کرنٹ ایکسپینڈیچر آپ کا کوئی تقریباً میرے خیال میں 14 ٹریلین روپے کا اس سال رکھا گیا ہے. ادھر بھی تو لیڈ کیپچر ہے نا ڈاکٹر صاحب؟ یقیناً میں آپ کو یہ بتاؤں جی کہ جب سے ہمارے یہاں غربت کا پیمانہ جو ہے, لیول جو ہے, بے تحاشا تیزی سے بڑھا ہے. اس وقت جسے ہم کہتے ہیں پاورٹی گیپ, پاورٹی گیپ یہ ہوتا ہے کہ ایک گھرانے کو کم از کم ایک مناسب لیول پر آنے کے لیے نیوٹریشن کے لحاظ سے بچوں کے اور اپنی کیا انکم ہونی چاہیے اور ہے کتنی ہے, یہ گیپ کیا ہے پاکستان میں. اس وقت پاکستان میں پاورٹی گیپ 2450 ارب ہو چکا ہے, اور آپ کا اچھا پروگرام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام مشکل سے 450 ارب کا ہے. Only about 1/5 of what we need. یہ ہے ٹریجڈی پاکستان کی کہ اس وقت جب غربت اتنی تیزی سے, امیجن 11 کروڑ لوگ اس ملک میں غریب ہیں, آپ نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو اتنا محدود کر رکھا ہے. اس بات کا بھی ہمیں بہت افسوس ہے. آپ کو پروگریسو ٹیکسز ریونیوز بڑھانے ہیں, اور اس میں سے کم از کم آدھا حصہ جو ہے وہ آپ سوشل پروٹیکشن اور سوشل سیفٹی نیٹس. جی بٹ کمنگ بیک ٹو دی ایکسپینڈیچر ڈاکٹر صاحب, ہمارا ڈیفینس جو ہے, نو بڈی وڈ لائک کہ جو آپریشنل ایکسپینسز ہیں وہ کم ہوں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم دیر از اے نیڈ فار سم کائنڈ آف سیکریفائسز بائی آل سیکٹرز انکلوڈنگ civil administration. So don't you think that they need to voluntarily sacrifice procurement for at least this particular year جس میں ہم اتنی پھنسے پڑے ہیں؟ بات دراصل یہ ہے کہ اس سال آپ نے جو کیا ہے کہ آپ نے تنخواہوں میں اور پینشنز میں نمایاں طور پر اضافہ اناؤنس 30-35% ڈاکٹر صاحب, پیسہ ہے نہیں تو 30. جی اس کے باوجود آپ نے اناؤنس کیا ہے, اور یہ لائبلٹی جو ہے اگر آپ ڈیفنس اور سول گورنمنٹ فیڈرل پروونشل کو ملا لیں تو یہ لائبلٹی کوئی 1000 ارب کی آپ نے ایڈیشنل کریٹ کی. So 1 trillion out of the 13-14 trillion, yes, dedicated to current exegy. Increase in the benefits of civil and military employment. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت جو پینشنز کا شیئر ہے فیڈرل لیول پر وہ 70% ہے آپ کے ملٹری کا, اور تقریباً 30% ہے سویلین جو ریٹائرڈ. And no reforms still. Government after government. جی government after government has said that. Reforms have become very essential. اور میری گزارش یہ ہے کہ ہمارا جو ملٹری جو کمپلیکس ہے اس کا اکنامک فٹ پرنٹ ہے پاکستان میں سگنیفیکنٹ, اس سے جو وہ جنریٹ کرتے ہیں کم از کم پینشن فنڈ تو اسٹیبلش کر لیں, اور اس پینشن فنڈ کو بڑھاتے جائیں گے تو انشاءاللہ جو ہمارے جو سولجرز ہیں اور جو ہمارے شہدا کے لیے بھی ان کو گارنٹیڈ پینشن ملنا چاہیے. گارنٹیڈ پینشن, بٹ آلسو ڈاکٹر صاحب وی نیڈ سم کائنڈ آف امپلائی کنٹریبیوشن ٹو فار the pension fund, because that's a basic essentially آپ یا تو یہ کریں گے جس طرح اب انہوں نے جو آپ کے ڈسکوز وغیرہ کے امپلائیز تھے ان کا جو بینیفٹ تھا فری الیکٹریسٹی کا وہ ختم کر دیے. بٹ ڈاکٹر صاحب کیا فرق پڑتا ہے, آپ ان کو پیسے دے دیں یا ان کا وہ بل لے لیں, اور پیسے آپ زیادہ دے رہے ہیں بیکاز آبویسلی بلز ان کے سردیوں میں تو 20-25 ہزار نہیں ہوتے ہیں بجلی کے. سو آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ دس ڈیسیژن. آئی تھنک محمد علی صاحب جو ہیں ان کو ہی نیڈس ٹو ریوزٹ سم آف ہز ڈیسیژنز. ہمارا پاور سیکٹر تو اللہ ہی حافظ, میں اس کے آگے کہنا نہیں چاہتا, مگر صرف یہ کہتا چلوں جس طرح ڈاکٹر صاحب نواز شریف صاحب نے اللہ پہ چھوڑ دیا تھا کہ ان کے سارے جو اپیل ہیں وہ سکسیسفل ہوں گی, اسی طرح آپ نے پاور سیکٹر اللہ پہ چھوڑ دیں.
But anyway, as you heard, Khawateen Hazrat, thank you, Dr. Saab, for your for giving us your views on these very very important matters. Khawateen Hazrat, आपने सुना कि डॉक्टर साहब ने जैसे कहा कि बहुत there is some positivity in some of the indicators, मगर इससे to perceive कि जी इससे सब कुछ ठीक हो रहा है और अब हम इम्प्रूवमेंट की तरफ जा रहे हैं, ज़रा प्रेमेच्योर है. वी हैव टू वेट एंड सी. और अल्लाह करे कि वो जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है, दे आर सक्सेसफुल इन कन्वर्टिंग ऑल द MOUs. मेरे ख्याल में 20-25 बिलियन डॉलर्स के तो MOUs साइन हो गए हैं सऊदी अरेबिया में, कतर के साथ, कुवैत के साथ. बट अल्लाह करे कि वो जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा, अल्लाह करे कि वो कन्वर्ट हो जाएं. और मगर अगर हो भी गए तो वो इतनी जल्दी पैसा लमसम में नहीं आएगा. इट्स इन स्टेजेस. और केयर मस्ट बी टेकन कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट साइन हो वो CPEC के अंडर जो साइन हुए थे, जिसमें अब हम इतना ज़्यादा टैरिफ दे रहे हैं बिकॉज हम ना हमारे पास डॉलर्स हैं उनको रिमिट करने के, ना टेक और पे जो सिस्टम है, टेक एंड पे जो है वो भी इशू बना हुआ है क्योंकि हम कैपेसिटी चार्जेस दे रहे हैं. और ये हमने कमिट किया था, ये कॉन्ट्रैक्चुअल जो ऑब्लिगेशंस थी वो हमने कमिट की थी. तो वी मस्ट हायर extremely competent lawyers who must review all these contracts with a fine and read the fine print as well before agreeing to them, because फिर उसकी हमारी जो future generations हैं वो प्राइस पे करेंगी. इजाज़त दीजिए इसी के साथ. खुदा हाफिज़.